बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं उमर इफ्तिखार। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपसे तफसीलन इस बात का जिक्र किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जरदारी के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ बातचीत करने जा रही है। और मैंने ये भी कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर ये फ़ैसला है तो ये फ़ैसला इस आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए बेहतर है। खैर, मेरी अपनी राय है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपने तरीके से सोचती है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ और चेंजेस आई है, कुछ और बयानात हुए हैं, कुछ और फैसले हुए हैं। और सुबह मेरियट होटल में क्या होने जा रहे हैं इस हवाले से भी मैं आप लोगों के साथ बातचीत करूंगा। और वो पहले जो स्टेटमेंट दी थी इस हवाले से मैं बताऊंगा कि हुआ क्या था और ये बयान अचानक चेंज कैसे हुआ। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इमरान खान के हवाले से, तो इमरान खान पहले असद कैसर साहब के साथ मिले और असद कैसर साहब के साथ जब मिले तो असद कैसर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की और मीडिया में उन्होंने मुख्तलिफ पार्टियों के हवाले से जिक्र किया कि हम मुख्तलिफ पार्टियों के साथ मिल रहे हैं। इसी के साथ साथ जियो न्यूज़ के एक रिपोर्टर हैं हैदर शराजी साहब, उन्होंने उनसे पूछा कि क्या आप पीपीपी के साथ भी मिलने जा रहे हैं, तो उन्होंने पीपीपी के साथ भी जल मिलने का और इत्तेहाद करने का उनसे कह दिया। फिर इसके साथ होता ये है कि बी पर भी दिए जाते हैं, जियो न्यूज़ पर भी इस पर अच्छी खासी बहस होती है। लेकिन जैसे ही शेख अफजल बरवत साहब मिलते हैं, बैरिस्टर गौहर साहब मिलते हैं और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आते हैं और बैरिस्टर सैफ जो है वो जब अपना बयान देते हैं, तो ये सारा बयानिया असद कैसर साहब वाला जो भी होता है तो वो ख़त्म हो जाता है और बात वही पुरानी शुरू हो जाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना पीपल्स पार्टी से मिलने जा रही है और न ही वो नून लीग से मिलने जा रही है। इसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर ने जब वो इमरान खान के साथ मिले और अपनी जो प्लानिंग है, जो सिचुएशन है, वो इमरान खान के साथ बताई, तो इमरान खान ने भी उन्हें चंद टास्क जो है वो दिए। इनमें से सबसे पहले जो टास्क है वो टास्क ये है कि कल शेख अफजल बरवत साहब यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दीगर लोग, इसी के साथ साथ सलमान अकरम राजा साहब जो है ये मैरियट होटल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंटरनेशनल लोग भी होंगे और नेशनल लोग भी होंगे और इंटरनेशनल लोगों के सामने और इंटरनेशनल मीडिया के सामने फॉर्म 45 रखे जाएंगे। अब ये बात फॉर्म 45 वाली पाकिस्तान की अदालतों में ही नहीं चलेगी, बल्कि ये फॉर्म 45 वाला किस्सा जो है ये अब दुनिया देखेगा और ये दुनिया की आलमी मीडिया पर चलेगा और फिर पाकिस्तान के इदारों पर वहाँ पर काफ़ी असरात पड़ेंगे कि ये किस तरह के इदारे हैं। दूसरा, मैं आप लोगों को बताता जाऊँ बैरिस्टर गौहर साहब के हवाले से, तो बैरिस्टर गौहर साहब ने ये बयानिया दिया है कि मैं इमरान खान से मिलकर आया हूँ और इमरान खान ने मुझे ये कहा है कि आप बाहर चले जाएं, बेशक खुला कह दें कि हम ना पाकिस्तान तहरीक पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करने वाले हैं और न ही हम लोग नून लीग के साथ इत्तेहाद करने वाले। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि हम लोग पंजाब में भी हुकूमत बनाएंगे और हम लोग बलूचिस्तान और वफाक में भी हम लोग हुकूमत बनाएंगे। वफाक के हवाले से तो मैंने आप लोगों को कह दिया था कि उमर अयूब साहब को नामजद कर दिया है वजारत उज़्मा के लिए और बैरिस्टर गौहर साहब ये कह रहे हैं कि जब तक इमरान खान बाहर नहीं आएंगे तो उमर अयूब साहब वज़ीर आज़म होंगे। और वो इतने कॉन्फिडेंट थे और साथ साथ वो ये भी कह रहे थे कि हमारे पास 180 सीटें हैं। मेरे ख्याल से इस पर मैं अपना तजिया बाद में भी दूंगा, लेकिन अभी भी थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान इसलिए कॉन्फिडेंट है कि वो पाकिस्तानी अदालतों पर एतमाद कर रहे कि उनको उनका हक मिलेगा। लोगों ने जो मैंडेट दिया है उन पे ये डाका जो है डालने नहीं देंगे और ये वापस करेंगे। लेकिन अब देखते हैं क्या होता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये 180 सीटें पूरी करती है या नहीं करती, इस पर भी मैं जिक्र जो है वो करूँगा। लेकिन इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ वज़ीर आला की, तो पंजाब में भी मियाँ असलम को वज़ीर आला जो है वो बना दिया गया है, नामज़द उनको कर दिया गया है और अब देखते हैं कि वज़ीर आला वो बन पाते हैं या नहीं पाते। इसके साथ साथ अगर हम बात करें बलूचिस्तान के हवाले से, तो सालार खान को नामजद किया है बलूचिस्तान के वज़ीर आला के लिए और स्पीकर के लिए, खैबर पख्तूनख्वा के स्पीकर के लिए असद कैसर साहब के भाई को नामजद किया है इमरान खान ने। तो देखते हैं कि आगे क्या होता है। इसके साथ साथ बताऊंगा कि 70 हल्के ऐसे हैं जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये बयानिया जा रहा है कि वहां पर धांधली हुई है, वहां पर वो सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है और वो सीटें जो है वो नून लीग को दी है, उसके साथ साथ वो पीपल्स पार्टी को दी गई है। और नून लीग के हवाले से खासकर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि नून लीग की कम से कम 20 सीटें जो है
وہ اور زیادہ سے زیادہ اگر کر لے تو تقریباً 25 سیٹیں ہیں، اس سے زیادہ سیٹیں نہیں ہیں، اور وہ تمام تر سیٹیں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتے جائے تو عمران خان کا یہ بیان تھا کہ ہم لوگ پاور شیئرنگ نہیں کریں گے، ہم لوگ لینا دینا نہیں کریں گے، بلکہ ہمیں لوگوں نے ووٹ صرف انصاف کے لیے دیا ہے، حق کے لیے دیا ہے اور اس پاکستان کے لیے دیا ہے، اور ہم اس ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے، اپوزیشن میں بیٹھیں گے، ڈٹ کر مقابلہ کریں گے، اور جب تک ہمیں ہماری سیٹیں نہیں ملتی ہم اسی طرح لڑتے رہیں گے، ہم اسی طرح جھگڑتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا چاہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے مولانا فضل الرحمان اور JUIF کے ساتھ بھی اتحاد کرنے کا سوچ لیا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف مل کر کیا کرتی ہے۔ آیا مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ یہ پارٹی مضبوط ہوتی ہے، یہ لوگ مضبوط ہوتے ہیں، ان کا احتجاج اور ان کا مشن مضبوط ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اگر میں بات کروں پچھلے وقت کی، پچھلے سال کی، تو مولانا فضل الرحمان ہی وہی شخصیت ہے کہ جن کی وجہ سے عمران خان مشکل میں پڑے، جن کی وجہ سے عمران خان کی حکومت گئی، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے کارکن لوگ جتنے بھی ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے، ان کو مختلف نعروں سے پکایا، مختلف القاب سے پکایا، لیکن مجھے اب ایسا لگ رہا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان ہی ان لوگوں کو بچا پائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے احتجاج کی کال بھی دے دی ہے، اور ہفتے کے دن پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی امیدوار ہیں، جتنے بھی نمائندے ہیں، یہ لوگ پرامن احتجاج کریں گے، اور ساتھ ساتھ کہا کہ ہم لوگ پاکستان کے جھنڈے اور امن کے جھنڈے جو ہے وہ اٹھائیں گے اور احتجاج کریں گے۔ میں نے کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ان حلقوں کے حوالے سے اور اس سٹیٹمنٹ کے حوالے سے تھوڑا تجزیہ بھی دوں گا کہ یہ بہتر فیصلہ ہے یا بہتر فیصلہ نہیں ہے۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اگر 180 سیٹیں لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے، اگر عدلیہ ان کے ساتھ انصاف کرتی ہے، اور عدلیہ یہ بھی نہیں کہ ڈیلے انصاف، جلد انصاف کرتی ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا یہ مشن اور یہ منشور جو ہے یہ تو بالکل درست ہے کہ کسی کے ساتھ وہ اتحاد نہیں کرے۔ لیکن اگر ان کے جو پولیٹیکل ٹیم ہے اور ان کی جو لیگل ٹیم ہے، ان کو تھوڑا سا بھی اگر خدشہ لگتا ہے کہ ان کو یہ 180 سیٹیں جو ہیں یہ واپس نہیں ملتی، اور یہ 2/3 اکثریت سے اسمبلی میں نہیں بیٹھ پاتے، تو پھر ان کو چاہیے کہ یہ PPP کے ساتھ اتحاد کرے۔ بے شک یہ لوگ پاور شیئرنگ نہ کریں، یہ لوگ صرف اور صرف پاکستان کا سوچے اور عوام کا سوچے۔ اس کے ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں کہ اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ایسے ہے یا دیگر ایسے ہے یا تیسرے ایسا ہے، تو اس وقت ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ وقت ایسا ہے کہ اگر یہ لوگ PPP کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں، پنجاب میں بھی یہ حکومت بناتے ہیں، بلوچستان میں بھی یہ لوگ حکومت بنا سکتے ہیں، خیبر پختونخوا میں ان لوگوں کی آلریڈی ہے، اور وفاق میں بھی ان کی حکومت ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر ایسا نہیں کرتے تو یہ لوگ پنجاب کی حکومت سے بھی جائیں گے، بلوچستان کی حکومت سے بھی جائیں گے، اور وفاق میں بھی پھر یہ نہیں بنا سکیں گے۔ عمر ایوب صاحب کے حوالے سے بھی آپ لوگ کمنٹ کریں کہ عمر ایوب صاحب کیسا وزیر اعظم ہے، یہ بیسٹ آپشن ہے یا نہیں ہے۔ لیکن میں ہزارہ کے حوالے سے اگر کہوں تو ہزارہ کے لیے تو عمر ایوب اگر بیسٹ کام کرے، اچھا کام کرے اور ہزارہ کو اس کا حق دے، تو میرے خیال سے پھر عمر ایوب کے لیے کوئی بھی مشکل نہیں ہوگی، بلکہ آنے والی نسلیں جو عمر ایوب کی ہوگی وہ بھی اگر پھر ووٹ مانگتی رہی تو لوگ جو ہے ان کو ووٹ دیتے رہیں گے، کیونکہ ہزارہ والے ایک تو کام بھی دیکھتے ہیں، پھر دوسرا وہ شخص بھی دیکھتے ہیں، کیونکہ وہاں پر نواز شریف جیسا وزیر اعظم جو ہے وہ فیل ہو چکا ہے۔ اور مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ویلکم کیا ہے، دیگر جتنی بھی اپڈیٹس ہوگی، لیٹسٹ نیوز ہوگی، میں آپ لوگوں کو بتاتا رہوں گا، تو دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔